बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका होस्ट नुमान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ट्रेंडिंग टुडे। नामवर दानिश्वर और मुसन्निफ़ अनवर मकसूद साहब ने सोशल मीडिया पर इंतखाबात के हवाले से पैगाम जारी करते हुए कहा है कि 8 फरवरी को निकलें, जिसको दिल चाहे वोट दें। मैं ज़िंदा ही इस इलेक्शन के लिए हूँ कि देख कर जाऊँ। अनवर मकसूद साहब का मजीद कहना था कि 8 फरवरी को हर घर से आपके साथ अनवर मकसूद निकलेगा। अनवर मकसूद साहब का तो ये भी कहना है कि हम 75 सालों से घरों में बैठे हैं, तो प्लीज़ 8 फरवरी को घरों से बाहर निकलें और इस मुल्क के मुस्तकबिल का फ़ैसला करें। और मैंने भी आपसे बार बार यही रिक्वेस्ट की थी कि 8 फरवरी को घरों से बाहर निकलें और अपने हक़ का इस्तेमाल करें। जिसको चाहे वोट दें, लेकिन दे ज़रूर, क्योंकि आपका एक वोट इस मुल्क के मुस्तकबिल का फ़ैसला करेगा। आपका एक वोट आपके अपने बच्चों के मुस्तकबिल का फ़ैसला करेगा। आपका एक वोट इस मुल्क को आगे बढ़ाने में अहम किरदार अदा करेगा। तो प्लीज़ 8 फरवरी को घरों से बाहर निकलें, अपने हक़ का इस्तेमाल करें और इस मुल्क के मुस्तकबिल का फ़ैसला करें। बताया जा रहा है कि फ़ौजी अदालतों के केस की समाअत करने वाला बेंच टूट गया। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने ख़ुद को बेंच से अलग कर लिया। मज़ीद बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने बेंच की तश्कील के लिए मामला जजेस कमेटी को भिजवा दिया। अच्छा, देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा से फ़ौजी अदालतों की मुखालफत की है। उसकी वजह यह कि 9 मई वाक़यात के जितने भी केसेस थे उनको फ़ौजी अदालतों में सुना जाना था। अब बताया जा रहा है कि जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने अपने आप को बेंच से अलग कर लिया है और मामला जो है वो जजेस कमेटी को भिजवा दिया है। अब देखना ही कि कौन सा जज जो है इस बेंच का हिस्सा बनेगा, लेकिन अभी तक जो है कोई भी वजूहात सामने नहीं आई कि किस वजह से जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने अपने आप को बेंच से अलग किया है। लेकिन मे भी हो सकता है कि ये 3 वजूहात हों जिसकी वजह से जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने अपने आप को बेंच से अलग किया हो। एक वजह तो ये हो सकती है कि शायद जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब किसी किस्म की तनकीद का निशाना नहीं बनना चाहते। दूसरी वजह ये हो सकती है कि शायद ऊपर से प्रेशर बहुत है जिसकी वजह से जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने अपने आप को बेंच से अलग किया है। और तीसरी वजह ये हो सकती है कि शायद जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब जो है 9 मई वाक़यात के मुकदमे का केस सुनना ही नहीं चाहते हों और इसी वजह से जो है उन्होंने अपने आप को बेंच से अलग कर लिया है। लेकिन आने वाला वक्त ये फैसला करेगा कि क्या वजूहात थी जिसकी वजह से जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने अपने आप को बेंच से अलग किया है। मज़ीद बताया जा रहा है कि साफ़ियों को हिरासा करने के खिलाफ अज़खुद नोटिस की समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने रिमार्क्स देते हुए कहा है कि मामला तनकीद तक है तो किसी के खिलाफ कार्रवाई ना की जाए। और मैंने भी आपको कहा था कि अगर आपने किसी को तनकीद का निशाना बनाना भी है तो ज़रूर बनाएं, लेकिन एक हद तक उसका इस्तेमाल करें। मज़ीद बताया जा रहा है कि DGFIA को साफ़ियों के साथ मुलाकात करने की हिदायत। अटॉर्नी जनरल ने तनकीद पर कार्रवाई न करने की यकीन दहानी करा दी। सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्म में कहा है कि तनकीद करना हर शहरी और सहाफ़ी का हक़ है। और मैंने भी आपको कहा था कि अगर आपने किसी जज को तनकीद का निशाना बनाना भी है तो ज़रूर बनाएं। ये हक़ आपको आइन और कानून देता है, लेकिन ये हक़ एक हद तक देता है और उस लिमिट को जो है क्रॉस ना किया जाए। और मज़ीद बताया जा रहा है कि अदालत ने साफ़ियों के ख़िलाफ़ किसी भी किस्म की कार्रवाई से रोक दिया। उसके बाद जो था जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का कहना था कि दिल खोल कर तनकीद करें, तनकीद से इस्लाह होती है। अगर सोच रहे हैं तनकीद रोक कर भला करें हैं तो गलत है। उसके बाद जो था जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा का कहना था कि सोशल मीडिया ने इदारों को बहुत नुकसान पहुंचाया है। मैंने जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा से एक बात पूछनी थी कि आज तक इन इदारों ने पाकिस्तान को दिया ही क्या है, या पाकिस्तान को जो है कौन सा फ़ायदा पहुंचाया है। आज भी वो लोग जो हैं खुलेआम फिर रहे हैं जिन्होंने इस मुल्क को खोखला किया है, जो आज भी करप्शन में मुलविस हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है आज भी इदारे खामोश बैठे हैं। उसके बाद जो था जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा का मजीद कहना था कि तनकीद ज़रूर करें, तस्खीस अजीब बात है, बदकिस्मती से यूट्यूब पर गालियाँ देना ज़रिया माश बना लिया गया है। और उसके मजीद जो था जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा का कहना था कि लोग इससे पैसा कमाते हैं, मुल्क की इज़्ज़त की कोई परवाह नहीं। अजीब बात यह कि अगर इन इदारों को आइन और कानून के मुताबिक चलाया जा रहा था तो कोई भी हिम्मत ना करता है कि इन इदारों के ख़िलाफ़ कोई बात करता और मुल्क की इज़्ज़त की कोई बात करता। लेकिन हम तमाम जितने भी लोग हैं जो यूट्यूब पर काम कर रहे हैं वो मुल्क की इज़्ज़त का उतना ही ख्याल कर रहे हैं जितना आप करते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह कि हमारे पास कोई पावर नहीं है, लेकिन आपके पास पावर होने के बावजूद जो है आप उसका इस्तेमाल नहीं कर पा रहे।
اور میں نے آپ کو کہا نا کہ اگر یہ تمام ادارے آئین اور قانون کے مطابق چلائے جا رہے ہوتے تو کوئی بھی جو ہے وہ نہ ہی تنقید کا نشانہ بناتا نہ ہی کوئی انگلیاں اٹھاتا. لیکن افسوس کی بات یہ کہ ہمارے پاس پاور نہیں ہے. ہمارے پاس جتنی پاور ہے ہم اس کا استعمال کر رہے ہیں, لیکن آپ کے پاس پاور ہونے کے باوجود جو ہے آپ اس پاور کا استعمال نہیں کر پا رہے. سارا کچھ جانتے ہوئے بھی اس کے باوجود جو ہے آپ انصاف نہیں دے پا رہے. کیا آپ کو نہیں پتا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کس طرح کا کام کیا جا رہا ہے؟ کیا جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کو یہ بات نہیں پتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کس طرح دیوار کے ساتھ لگایا گیا؟ اس کے باوجود جو ہے آج بھی آپ یہ بات کر رہی ہیں کہ لوگ اس سے پیسہ کماتے ہیں, ملک کی عزت کی کوئی پرواہ نہیں. عجیب بات یہ کہ یہاں پہ اگر ہم عزت کی پرواہ نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ اس کے بعد جو تھا بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی رہنما صنم جاوید دوسرے کیس میں گرفتار. بتایا جا رہا ہے کہ پولیس نے صنم جاوید کو تھانہ شادمات میں درج مقدمے میں گرفتار کر لیا, اور پولیس کا کہنا تھا کہ صنم جاوید کو دہشت گردی مقدمہ نمبر 768 میں گرفتار کیا گیا. اور بتایا جا رہا ہے کہ انسداد دہشت گردی عدالت نے 2 لاکھ روپے مچل کے عوض ضمانت منظور کی تھی. ملک بھر میں 9 مئی کی 1300 FIRs درج ہیں. یہ ڈپٹی پروسیکیوٹر کا کہنا تھا. میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ کچھ سلاٹس خالی رکھی گئی ہیں, آنے والے وقتوں میں جو ہے ان سلاٹس کو فل کیا جائے گا. اب پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو گرفتار کیا جائے گا. آنے والے وقتوں میں جو ہے آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ میری باتیں کتنی سچ تھیں. مزید بتایا جا رہا ہے کہ شواہد سامنے آنے پر ملزمان کو دیگر مقدمات میں ملوث کیا جا رہا ہے. لیکن عجیب بات یہ کہ اگر آپ کو یاد ہوگا کہ مریم نواز صاحبہ کو جب گرفتار کیا گیا تھا تو کیسے پاکستان مسلم لیگ نون نے رولا ڈالا تھا کہ قوم کی بیٹی کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے, قوم کی بیٹی کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے, قوم کی بیٹی کے ساتھ ایسا سلوک نہ کیا جائے. اس کے بعد جو ہے اب صنم جاوید کے حوالے سے یہ تمام ادارے یا یہ تمام لوگ جو ہے آج خاموش بیٹھے ہیں. کیا صنم جاوید صاحبہ کا تعلق کیا پاکستان سے نہیں ہے؟ کیا وہ قوم کی بیٹی نہیں ہے؟ اگر قوم کی بیٹی نہیں ہے تو ان کے ساتھ بھی اس طرح کا ہی سلوک کیا جائے جس طرح مریم نواز صاحبہ کے ساتھ کیا گیا تھا. لیکن عجیب بات یہ کہ یہاں پہ یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ صنم جاوید صاحبہ کا تعلق جو ہے شاید افغانستان سے ہے, شاید ایران سے ہے, اور اسی وجہ سے جو ہے تمام ادارے آج خاموش بیٹھے ہیں. کوئی بھی یہ بات نہیں کہہ رہا کہ یہ بھی قوم کی بیٹی ہے. ان کے ساتھ بھی ویسے ہی سلوک کیا جائے جس طرح مریم نواز صاحبہ کے ساتھ کیا گیا تھا. لیکن عجیب بات یہ کہ اس ٹائم تمام ادارے آج خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. آج مسرت ہلالی صاحبہ جو ہے عزت کی باتیں کر رہی ہیں, لیکن آج بھی وہ انصاف کی باتیں نہیں کر رہی. آج بھی جو ہے لوگ انصاف کی امیدیں لگائے بیٹھے ہیں. آج بھی پاکستان تحریک انصاف امید لگائے بیٹھی ہے کہ شاید کوئی چیف جسٹس جو ہے ان کے منہ سے کوئی ایسی بات نکل سکے جس سے یہ ثابت ہو سکے کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں بیان دیا ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف کو انصاف فراہم کریں گے. لیکن عجیب بات یہ کہ یہاں پہ تمام ادارے ایک ہو کر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کام کر رہے ہیں. اس کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ سندھ ہائی کورٹ نے پولیس کو حلیم عادل شیخ کو مزید مقدمات میں گرفتاری سے روک دیا. سندھ ہائی کورٹ کا کہنا تھا کہ حلیم عادل شیخ کو کسی نئے مقدمے یا چلان میں نامزد نہ کیا جائے کہ کوئی بھی امیدوار اگر پمفلٹ بانٹتے ہوئے پکڑا گیا تو اس کو گرفتار کر کے لے جائیں گے, اگر ریلی کا اعلان ہوگا تو اس کو گرفتار کیا جائے گا. لیکن عجیب بات یہ کہ یہاں پہ عزت کی باتیں کی جاتی ہیں لیکن انصاف کی بات کوئی نہیں کرتا. یہ بات نہیں کرتا کہ الیکشن کی جب اناؤنسمنٹ ہوگی ہے تو تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ الیکشن کی کمپین چلا سکتی ہیں. لیکن میں نے آپ کو کہا نا کہ یہاں پہ مسرت ہلالی صاحبہ ملک اور قوم کی عزت کی باتیں کرتی ہیں لیکن آج بھی انصاف نہیں دے پا رہی. تو میری جو نیوز تھی آج تک یہیں تک تھی. آپ اپنا خیال رکھیے گا, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. ہمارے چینل کو جو ہے سبسکرائب کرتے رہیے گا تاکہ آپ کا پیار ہم تک پہنچتا رہے. آپ اپنا خیال رکھیے گا, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.